अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप कैसे हो? खैरियत से हैं? मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए, एक वक़्त था कि ज़िंदगी बहुत सादा थी और दुनिया भी बहुत सादा थी। फिर चीज़ें ईजाद होना शुरू हो गईं और इंसान ने नए-नए उलूम सीखना शुरू कर दिए। नई-नई स्किल्स एक इंसान ने सीखना शुरू कर दी और नई-नई ईजादात जो हैं, गैजेट्स जो हैं, वो वजूद में आना शुरू हो गईं और इंसान की सोच, इंसान के बिहेवियर पहले की निस्बत कॉम्प्लिकेटेड, चैलेंजिंग और डिफ़िकल्ट होते चले गए। इन सारी चीज़ों को देखते हुए एक इंसान का कॉम्पिटेंट बनना पहले की निस्बत कहीं ज़्यादा इन्फॉर्म्ड होना, वेल अवेयर होना, पहले से कहीं ज़्यादा नॉलेजेबल होना, पहले से कहीं ज़्यादा स्किल्ड होना एक इंसान के लिए इम्पॉर्टेंट ठहरा। और इसलिए कि एक इंसान इनके बग़ैर कतन भी अगर जब तक एक इंसान बहुत कॉम्पिटेंट ना हो, एक इंसान एलिजिबल ना हो, एक इंसान बासलाहियत ना हो, एक इंसान ने अपनी सलाहियतों को पॉलिश ना किया हुआ हो, डेवलप ना किया हो, वक़्त के तकाज़ों को समझा हुआ ना हो और उनके मुताबिक तैयारी ना की हुई हो, एक इंसान का बेहतर ज़िंदगी गुज़ारना मुझे कम अज़ कम बहुत मुश्किल नज़र आता है। लिहाजा एक इंसान के लिए बहुत अहमियत की हामिल बात यह है कि वो इंसान अपने आप को बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करे, अपने आप को इम्प्रूव करता रहे और मुसलसल इम्प्रूव करता रहे। एक इंसान की शख्सियत के अंदर आने वाली इम्प्रूवमेंट्स जो हैं, आने वाली बेहतरी जो है, वो एक इंसान के रवैयों के ऊपर, एक इंसान के अमल के ऊपर, एक इंसान के रद्द-ए-अमल के ऊपर, एक इंसान पे हर एक तरह से असरअंदाज होती है। और एक इंसान को पहले से कॉम्पिटेंट इंसान बनाना ये आज के इंसान के लिए बेइंतहा अहमियत का हामिल ठहरा। एक वक़्त था कि जब लोग ये समझते थे कि तालीम जो है, वो तालीम और तरबियत जो है, वो सिर्फ़ तालीमी अदारों के अंदर तक महदूद है। अब वक्त गुज़रा, अब नए-नए चैलेंजेस, नई-नई मुश्किलात एक इंसान को इस बात की तरफ तवज्जो दिलाती हैं कि ना सिर्फ़ मेरा तालीमी दौर, ना सिर्फ़ वो दौर कि जब मैं तालीमी अदारे के अंदर पढ़ रही थी, बल्कि पूरी ज़िंदगी मुझे सीखने की ज़रूरत है, पूरी ज़िंदगी मुझे इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, पूरी ज़िंदगी मुझे पहले से बेहतर इंसान बनने की ज़रूरत है। मेरी जो लर्निंग है वो कभी भी डिसकंटिन्यू ना हो, मेरा जो सीखने का अमल है ज़िंदगी के किसी मरहले के अंदर इंटरप्ट ना हो। मैं अपने आप को एक स्टूडेंट समझूं और एक बहुत ही कह लें कि क्यूरियस, बहुत ही कमिटेड अपने आप को लाइफ लॉन्ग लर्नर समझूं। आज हम लोग सेल्फ इम्प्रूवमेंट पे बात करने जा रहे हैं और इसके बाद हमने सिर्फ चंद एक चीज़ें जो एक इंसान की सेल्फ इम्प्रूवमेंट के लिए, अपनी ज़ात के अंदर बेहतरी लाने के लिए, मुसलसल बेहतरी लाने के लिए बेपनाह अहमियत की हामिल हैं, चंद एक चीज़ों का यहाँ पे ज़िक्र करूँगा। उसमें पहली चीज़ है कि रीडिंग द सेल्फ हेल्प बुक्स। ये जो सेल्फ हेल्प पे लिखी हुई किताबें हैं और हर एक ज़बान के अंदर, अगर वो किसी भी ज़बान के अंदर किताब लिखी गई हो, किताब अच्छी है तो उसका ट्रांसलेशन एक इंसान की नेटिव लैंग्वेज के अंदर उर्दू में और किसी भी दूसरी ज़बान के अंदर हो चुके होंगे। और आजकल तो सोशल मीडिया का, आजकल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का दौर है और किसी चीज़ के बारे में मालूमात हासिल करना और नॉलेज हासिल करना कतन भी मुश्किल नहीं रहा। मैं ये समझता हूँ पहली बात यह है, एक इंसान मुताला की आदत डाले, रीडिंग की हैबिट बनाए। वो एक आम आर्टिकल हो, वो चंद एक जुमले हों, वो एक पम्फलेट हो, वो एक किताबचा हो, वो एक किताब हो, एक इंसान को रीडिंग की हैबिट जो है, जहाँ आहिस्ता आहिस्ता एक इंसान आहिस्ता स्लोली एक इंसान अपनी रीडिंग की हैबिट को डेवलप करता चला जाए, ये पहला काम। और दूसरा काम, सेमिनार्स हैं, वर्कशॉप्स हैं, होती रहती हैं और उनके लिए पे करके
جانا پڑتا ہے اور وہاں پہ وقت نکال کے جانا پڑتا ہے، ہمارا وقت صرف ہوتا ہے، ہمارے پیسے صرف ہوتے ہیں، لیکن ہمارا وہاں پہ وقت کا صرف ہونا، ہمارے پیسوں کا صرف ہونا، ہمارے ٹائم اور پیسوں کا بہترین استعمال ہے، بہترین استعمال کے اندر آتا ہے وہاں پہ یہ ورکشاپ کون کنڈکٹ کرتا ہے، سیمینار کون کنڈکٹ کرتا ہے، وہاں پہ ایکسپرٹ ہوتے ہیں، وہاں پہ مینٹورز ہوتے ہیں، وہاں پہ پروفیشنل سکلز رکھنے والے افراد ہوتے ہیں، ٹرینرز ہوتے ہیں، موٹیویشنل سپیکرز ہوتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں پوری تیاری کے ساتھ کاغذ پینسل لے کر کے اپنی ریکارڈنگ بنا کر کے آڈیو ریکارڈنگ جیسے بھی ہو سکے وہاں پہ اس کے اندر سوال و جواب کا موقع بھی ہوتا ہے، اور یہ دوسرا ذریعہ ہے ایک انسان کے بہتر ہونے کا، مسلسل بہتری کا۔ یہ تیسرا ذریعہ کہ ہم پازیٹیو کرٹیسزم کو انوائٹ کریں، ہم فیڈ بیک لیں، ہم ایڈوائس لیں کسی سمجھدار انسان سے، کسی غیر متعصب انسان سے، کسی ایک انٹیلیجنٹ انسان سے، کسی ایک پروفیشنل کمپیٹنٹ انسان سے، اور ہم لوگ پازیٹیو کرٹیسزم لیتے رہیں اور اس کے سامنے رکھتے ہوئے اپنے آپ کو بہتر کرنے میں لگے رہیں۔ ہم لوگ فیڈ بیک لیں، ہم لوگ ایڈوائس لیں، اور پھر چوتھی بات کہ پرسنل اکمپلشمنٹ کے گولز جو ہیں ان کو سیٹ کیا جائے، جہاں پہ ہم دیگر پلاننگ کرتے ہیں، گول سیٹ کرتے ہیں، اہداف مقرر کرتے ہیں، وہاں پہ اس شعبے کے اندر بھی اگر ہم نے ہیلتھ کے اندر ایک گول سیٹ کیا کہ میں آدھا گھنٹہ، پونا گھنٹہ، 1 گھنٹے کی روزانہ واک کیا کروں گا، اگر ہم نے کسی اور شعبے کے اندر، پیسوں کے اندر گول سیٹ کیا میں نے اتنی سیونگ ماہانہ بنیادوں پہ کرنی ہے، اگر کسی اور شعبے کے اندر ہم نے کوئی ٹارگٹ سیٹ کیا تو درست کیا، لیکن یہاں پہ بھی پرسنل اکمپلشمنٹ کے، پرسنل ڈیولپمنٹ کے شعبے کے اندر ہمیں کچھ گولز اپنے سیٹ کرنے ہیں کہ میں نے نئی لینگویج سیکھنی ہے، میں نے نئی اسکل سیکھنی ہے، میں نے فلاں چیز جاننی ہے، اور یہ جاننے کا عمل، سیکھنے کا عمل ایک انسان کو مسلسل کمپیٹنٹ انسان بناتا ہے۔ اور پھر دیکھیے اگر کوئی گریٹیفیکیشن لینی ہے، کہیں پہ انجوائمنٹ کرنی ہے جو کہ لیگل ہے، جو اپنے آپ کو پرمٹ کی بھی ہے، وہاں پہ اس کو ڈیلے کریں، آپ ڈیلے کریں گریٹیفیکیشن کو۔ اگر آپ چائے یا سگریٹ پینا چاہتے ہیں 15 منٹ کی، اننیسیسری ڈیلے کر دیں، اپنے آپ کو کنٹرول کریں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ اسی کا دوسرا جز، اگر کوئی چیز بورنگ ہے، اگر کوئی چیز ان پلیزنٹ ہے، ناخوشگوار ہے، مشکل ہے، آپ اسے کرنے کی کوشش کریں، اور یا کم از کم اس کا تھوڑا سا حصہ تھوڑے سے وقت کے لیے اسے کرنے کی کوشش کریں۔ اور آگے چلتے ہیں، چھٹی بات یا ساتویں بات میں یہ آپ سے عرض کروں گا کہ جو بھی نیگیٹو خیال اٹھے، جو بھی آپ کو ڈس امپاور کرنے والا، آپ کے حوصلے کو خراب کرنے والا جو بھی سوال اٹھتا ہے اس کو چیلنج کریں، اسے کانٹیسٹ کریں، اسے اپنا اینیمی سمجھیں، اس کے دلائل کو رد کر دیں، اس کے مخالفت میں دلائل لے کر آ جائیں۔ تو یہ وہ طریقے ہیں ایک انسان کے اپنی ذات کو امپروو کرتے رہنے کے، مسلسل امپرومنٹ لانے کے بہترین طریقے۔ اگر ہم یہ کریں گے انشاءاللہ ہماری زندگیوں کے اوپر اس کا بہت پازیٹیو، بہت ہیلدی ایفیکٹ ہوگا۔